वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने नईम साहब के लिए क्वेश्चन छोड़ा था। नईम साहब, क्वेश्चन याद है या रिपीट कर दूं कि 15 घरों का मातम खत्म हो सकता है क्या? ये मुअत्तलियों से, ये चार्ज एक से दूसरे के हाथ में पकड़ा देने से, बरतरफियों से, इंक्वायरी कमेटियां बनाने से, और अनफॉर्चुनेटली इंक्वायरी कमेटीज क्या करती हैं ये हम सबको पता है। मैं कोई जजमेंटल नहीं हो रही, मैं कोई यहाँ पे फैसला नहीं सुना रही, लेकिन इंक्वायरी कमेटीज की अगर फाइंडिंग्स ठीक होती, इंक्वायरी कमेटीज अगर जिम्मेदारान का तयन करने के काबिल किसी भी वक्त में होती, इतनी इंक्वायरी कमेटीज, इतने वाकयात पाकिस्तान में हुए हैं, तो हम आज एटलीस्ट कुछ नहीं तो 30 या 40% इस तरह के वाकयात से बच सकते हैं। कमेटियां बनाने या मुतल करने उसने कहा नहीं है, हमें इसकी रूट कॉज जानने की जरूरत है, हमें उसके ऊपर कुछ प्लान की जरूरत है आगे फ्यूचर। देखिए उन माँ बाप का जो मातम है वो तो सारी जिंदगी है, हम बाकी आने वाली नस्लों के लिए जो मातम है उनको तो बचा लें पहले। आप ये नौकरी कर देंगे उनको क्या सजा, उनको सजा होगी? मैं आपसे सवाल करता हूँ। नहीं साहब, ये आने वाली नस्ल ही थी, अभी तो दुनिया में आए थे। बना के भेज देंगे ना, यूनिवर्सिटी जाएगी, कमेटी में चली जाएगी, वो 10 लोगों को उसमें वो। चलो नहीं साहब, मैं आपसे थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन कर लेती हूँ। मुझे जरा ये बता दीजिए, वफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गुल को मुअत्तल कर दिया गया है, ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है। पहले तो ये बता दें क्या वही खाली इस चीज के जिम्मेदार थे? दूसरा मुझे ये भी बता दें कि सेक्रेटरी हेल्थ का जिनको एडिशनल चार्ज दिया गया है, कुछ सालों पहले ये साहब सेक्रेटरी हाउसिंग थे और मुअत्तल भी थे, मुख्तलिफ केसेस भी थे, आपके नॉलेज में होगा। ये साहब से आप कैसी उम्मीद रख सकते हैं, जो जंगला वो हाउसिंग को देख रहे थे, शायद जंगलात के महकमे को भी देखते रहे, अब यहाँ पे आके वो हेल्थ को देखेंगे। प्रॉब्लम हमारे एंड पे है सर, हम लोग राइट पर्सन फॉर राइट जॉब की जो है वो अपॉइंटमेंट ही नहीं करते हैं। अब ये साहब आके क्या है हेल्थ में जो है छक्के मार देंगे, क्या तब्दीली लेके आएंगे? बिल्कुल ऐसी है, मैं कहता हूँ देखें डॉक्टर होना जरूरी नहीं है हेल्थ की जॉब के लिए, लेकिन एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर होना जरूरी है, जिसको चीजों का पता हो, मैनेजमेंट का पता हो, जिसको सिस्टम का पता हो, ठीक है ना। उसमें कोई इलाज नहीं करना, लेकिन कम से कम इस कैपेसिटी का जरूर हो, कैपेबल हो कि उसको पता हो कि जी मैंने कैसे मैनेज करनी चीजों को, उसको हेल्थ एंड सेफ्टी का पता हो कि जी मैंने ये कैसे चेक करनी है, उसको ऑक्सीजन का पता होना चाहिए कि जी मैंने सारा सिलेंडर उठवाने हैं मैंने, और कौन से मैंने चीजों को आगे ले गया। ये कोई ऐसी इसमें वो पॉइंट है नहीं सर, ये आपने देखनी है ना, आप लोगों ने, आप हुकूमत में बैठे हैं, आप लोगों ने चीजें देखनी है, हम तो आपसे सवाल कर रहे हैं, ये साहब क्या करेंगे आके? देखिए हम आज आप सवाल कर रहे हैं, हम आपको जवाब दे रहे हैं, कल हुकूमत में नहीं होंगे फिर भी हम बैठे होंगे आपको जवाब दे देंगे। बात रहे कि इसके बाद ये नहीं है कि हुकूमत पे डाल रहे हैं या हम ना हुकूमत वालों पे लोगों पे डालें, हम ये चाहते हैं ऐसी चीजें बेहतर हो जिनका डायरेक्टली लिंक इस आवाम के साथ है, उन सिस्टम्स को बेहतर होना चाहिए, उन अदारों को बेहतर होना चाहिए। हेल्थ के भी हालात यही है, एजुकेशन के हालात भी यही है, जो 2 बेसिक नीड्स हैं लोगों की, आवाम की। तो मैं समझता हूँ स्क्रैच से शुरू करें, जीरो से शुरू करें, जो दुकानें लगाई स्क्रैच से शुरू करें, हम आपके साथ हैं, हम आपका साथ देंगे, लेकिन करें तो सही ना स्क्रैच से शुरू। मैं कर्नल साहब से जान लेती हूँ। कर्नल साहब, वालिदैन का इल्जाम है कि आपके वक्त नर्सरी में अमला और डॉक्टर्स मौजूद नहीं थे। मेरे ख्याल में उनका इल्जाम बड़ी हद तक दुरुस्त है, कोई इस टॉपिक पे बात नहीं करा। मेरा पूरा क्वेश्चन ये है, अगर अमला और नर्सेज डॉक्टर्स वहां पे मौजूद थी तो क्या वो इतने बेइज्जत थे कि जाते हुए एक 2 बच्चा पकड़ के बाहर नहीं जा सके? उनको अपनी जानें इतनी अजीज थी, और अगर वहां पे मौजूद नहीं थे, बाहर से लॉक था, तो इतनी प्रोफेशनलिज्म उनमें नहीं है कि आप छोटे छोटे नौमौलूद बच्चे जो चंद घंटों के हैं उनको आप अकेला नर्सरी में छोड़ गए, अपने यहाँ ब्रेकफास्ट पे चले गए या जहाँ पे भी आप लोग चले गए, कैसे जा सकते हैं? इतनी बड़ी नेग्लिजेंस, दरवाजा लॉक था, तहकीकात के लिए 8 रुकनी कमेटी बना दी गई, कोई फैसला, अगेन मैं नहीं सुनाऊंगी, लेकिन मुझे सिर्फ ये बता दें कि जिम्मेदारान का तयन क्या कौन करेगा? माजी में जिम्मेदारान का तयन कोई नहीं कर सका, आगे नहीं कर सका, ये क्या फाइंडिंग? दुनिया में वॉच, मॉनिटरिंग, सर्वेलेंस, अकाउंटेबिलिटी, पनिशमेंट, हर चीज का सिस्टम अवेलेबल है, मगर सारे सिस्टम को अडॉप्ट करने के लिए हमारे यहाँ कुछ दयानतदारी, कुछ अमाल किरदार, कुछ मेरा ख्याल है लालच कम और एफिशिएंसी ज्यादा,
ہمیں ہمارے میں جو کوئی لوگ کمپیٹنٹ ہیں، ایماندار ہیں، دیانتدار ہیں، ہم کیوں نہیں ان کو ہر ادارے میں، ہر منسٹری میں، ہر جگہ جس جگہ پہ عوام کا تعلق واسطہ ہے ادھر کیوں نہیں ہم کمیٹیاں بنا کے 5 بندوں کی، 10 بندوں کی، 11 بندوں کی. ایک بات اور سوٹ نہیں کرتا. دیکھیے بیماری یہ ہے کہ ہم سفارشی جو ہیں، جو پارٹی کے لوگ ہیں، جو فیوریٹزم جن کو کرنی ہے، انہیں تو ہم کوئی میرٹ نہیں دیکھتے، کوئی تجربہ نہیں دیکھتے، کوئی ایکسپیرینس نہیں دیکھتے. ہم نے جس دن پارلیمنٹ میں ان پڑھوں کو ایلیجیبل کیا تھا، اس قوم کے ساتھ زیادتی کر گئے تھے. اگر گریجویٹ کر گئے تھے مشرف تو کیا تکلیف تھی کہ جعلی ڈگریاں آدھے سے زیادہ ہو گئی تھی. اپنی اگلی نسل جو تھی وہ اپنی کوالیفکیشن کر کے اس میں آتی، نہ ان کے پاس کوالیفکیشن، نہ آپ کے بھی ہاسپٹل میں آ جاتا ہوں. دیکھیے اگر ہاسپٹل میں مانیٹرنگ ٹیم ہوتی جو ہر ڈپارٹمنٹ کو 24 گھنٹے واچ کرتی، کتنے کے مہنگے کیمرے ہیں، کیوں نہیں ہر ادارہ اپنے ہر کمرے میں ہر جگہ پہ جہاں ذمہ دار ادھر کیمرے لگا کے واچ کر سکتا. ان کا کدھر تھا کمپیوٹر کا آپریٹر اور کمپیوٹر کا سسٹم، کدھر تھا جو ڈائریکٹ ان کے ڈاکٹرز کو اور ان کے ایم ایس کو اور ان کے چیف ایگزیکٹو کو آدھی رات کو خبر دے کے بھی بتا سکتے. اور پھر یہ والدین کہتے ہیں 2 گھنٹے گزرے ہیں، اندر کوئی سٹاف نہیں تھا، وہ کدھر تھے 2 گھنٹے؟ نہیں سر، ہمارے جو طلال چودھری صاحب ہیں وہ کل آ کے بار بار کہہ رہے تھے رسپانس ٹائم 6 منٹ، رسپانس ٹائم 6 منٹ. اگر رسپانس ٹائم 6 منٹ تھا تو 15 میں سے 14 بچے کیسے جھلس گئے میرے بھائی؟ ذرا اس کا بھی جواب دے دیں. میں کرنا صاحب اپنی بات کمپلیٹ کر لیں، وقت کم میں نے پھر ڈاکٹر صاحب سے ان کا پوائنٹ بھی لینا ہے. کمپلیٹ کریں اپنی بات. میں یہ کہوں گا کہ جی دیکھیے ہر ڈپارٹمنٹ کو ڈیجیٹائز کریں، ان پہ کیمرے لگائیں، ان کی پرفارمنس نوٹ کریں، ان کے ایس او پی ذمہ داریاں ڈکٹیٹ کر کے دیں، وہ ہر ڈپارٹمنٹ کے اوپر لگی ہوں، اور پھر ذمہ دار کریں ان کو. تھم کنٹرول، ڈور سارے تھم کنٹرول کریں. کوئی ضرورت نہیں آپ کو تالے لگانے کی، آنے جانے والا جب تک تھم لگائے گا تو دروازہ کھلے گا، پتہ چل جائے گا اندر کوئی نہیں تھا کہ نہیں. اور بہت کچھ ہو سکتا ہے، بہت کچھ کرنے صاحب، لیکن کرنے کی نیت ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب ہم نے وفاقی سیکرٹری صحت اسلم غوری کو معطل ہوتے ہوئے دیکھا، عہدے سے برطرف کر دیا. اب ان کی جگہ ماشر جن صاحب کو لایا گیا ہے، وہ سیکرٹری ہیلتھ جن کو ایڈیشنل چارج دیا گیا ہے. کچھ سال پہلے یہ صاحب سیکرٹری ہاؤسنگ تھے، وہاں سے پھر معطل ہوئے، ان پہ کچھ کیسز بھی بنے تھے. اس کے بعد وہ جنگلات کو بھی دیکھتے رہے، اب ان کو ماشاءاللہ ہیلتھ میں لے آئے گئے. مطلب ہم کتنے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں یہاں پہ کہ مطلب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے جنات کی خوبیاں ہیں کہ ایک وقت میں اڑ کے ہر جگہ پہ سارے کام کر لیتے ہیں ہم لوگ. ایک اتنا ٹیلنٹڈ لوگ ہیں کہ ایک بندہ مختلف جگہوں پہ جا کے 100% سرو کر رہا ہے، اور سرو وہ کہیں پہ بھی نہیں کر رہا، 0% اس کی جو ہے وہ سرونگ ہے وہاں پہ. تو اب ہم ان لوگوں کو کیسے دیکھیں؟ گنہگار کس کو ٹھہرائیں؟ جو اپوائنٹ کرتے ہیں ان کو، یا جو غریب بیچارے بچے پیدا کرتے ہیں تو وہ پیدا ہی نہ کریں. پھر ان کو پتا ہے کہ پیدا کیے تو پھر تو جھلس جائیں گے بچے، کیا فائدہ پھر اتنی تکلیف برداشت کرنے کا؟ کہتے ہیں نا جیک آف آل کنگ آف نن. اور دوسری بات یہ کہ انیبلٹی یہی ہے جو اپوائنٹمنٹ میں جو سب سے بڑی جو ہماری انیبلٹی ہے، یا جو آج بھی یہ سامنے ہوا ہے، وہ یہی ہے کہ ایک ذمہ دار عملہ انہوں نے سلیکٹ نہیں کیا تھا، ان کی اپوائنٹمنٹ صحیح نہیں ہوئی تھی. میرے خیال میں ہم اس واقعے کو صرف ایک فائر انسیڈنٹ کے طور پر نہیں دیکھ سکتے. آج کی وجہ تو میری بات ہے انویسٹیگیشن بتائیے، اگر اس کی ایکچوئل انویسٹیگیشن ہوئی اور ایکچوئل انویسٹیگیشن ہوئی، لیکن ایک فائر کا چھوڑا نامولود بچوں کی ہلاکت میں تبدیل ہونا ہمیں سیفٹی سسٹم کے بارے میں سوال کرنے کا حق دیتا ہے کہ سیفٹی سسٹم کیا تھا، کیا اس پہلے سے آئیڈینٹیفائی ہوئے تھے، یا کوئی کریکٹیو ایکشن واقعی میں گراؤنڈ پہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. بالکل یہ بہت امپورٹنٹ کوسچنز ہیں ڈاکٹر صاحبہ. وقت ختم ہو گیا پروگرام کا معذرت کے ساتھ، لیکن آپ نے جو امپورٹنٹ کوسچنز ہیں اس کا جواب آج ہر پاکستانی مانگ رہا ہے، کیونکہ ہر پاکستانی کا دل غم سے نڈھال ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ کیا ہو گیا. ناظرین شارٹلی میں بتا دوں اینڈنگ میں کہ یہ ہاسپٹل 1985 میں جاپان نے بنا کے تحفے میں دیا تھا، اور اس کے بعد جتنی بھی ایکسپینشنز ہوئی ہیں وہ جائکا کے ذریعے جاپان نے ہی کی ہیں. یہ مدر چائلڈ بھی جاپان نے ہی بنا کے دیا تھا، اور اب مینٹیننس، صرف مینٹیننس ہمارے وفاق کے ذمہ تھی، اور ہم اس میں بھی ناکام رہے. اور ہم بات کرتے ہیں انتظامی یونٹس کی، نئے صوبوں کی.
پہلے وفاق سنبھال لیں پھر ہم نئے صوبوں کی بات کرتے ہیں. آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.